एग्रेसिव पॉलिसी डिप्लॉय की जो पाकिस्तान के दुश्मन अफगानिस्तान से पाकिस्तान में लॉन्च कर रहे थे। इसमें कहां हुकूक की बात आ जाती है? ये तो क्लियर कट एक इंसर्जेंसी थी जो बाहर से बगावत बर्पा कराई गई थी और पाकिस्तान के वफादार बलोचों ने अपने ही बलोचों के खिलाफ, यानी बुक्टीज ने मरीज के खिलाफ मुकाबला किया, जो मरीज बुनियादी तौर पर मरीज हमेशा से जरा बागी रहे थे। अब हम आते हैं जो पिछले 5-6 साल से बलूचिस्तान में बगावत बर्पा है। ये जरा समझने की बात है, ये बहुत नाजुक मामला है क्योंकि इसकी तफसील हमारी कौम को नहीं मालूम। 1970s में नवाब अकबर बुगटी वॉज द चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान। अब मामला ये था कि ये नवाब थे, चीफ मिनिस्टर नहीं थे, ये सिर्फ अपने इलाके के कबीले के सरदार थे। हम थोड़ा सा आपको बुगटी कबीले के बारे में बताना चाहेंगे। बुगटी कबीले की 3 बड़ी शाखें हैं। एक राहिजा बुगटी कहलाते हैं, एक मिसूरी बुगटी कहलाते हैं, एक कल्पर बुगटी कहलाते हैं। ये तीनों बुगटीज हैं, रहेजास, कल्पर्स और मिसूरीज। जो नवाब होता है वो रहीजा कबीले से होता है। नवाब अकबर बुगटी का ताल्लुक रहीजा कबीले से था। जो मिसूरी और बुगटी हैं, मिसूरी बुगटी और कल्पर बुगटी हैं, इनका इलाका है सुई और ये आसपास के इलाके जहां से गैस निकलती है। नवाब अकबर बुगटी ने, क्योंकि उनका ताल्लुक रहीजा कबीले से था, उन्होंने अपने कबीलों को, यानी आधे रहीजा कबीले को और मिसूरीज को और कल्पर्स को मार मार के डेरा बुगटी और सुई के इलाकों से निकालकर पूरे पाकिस्तान में बिखेर दिया था। कम से कम 40-50 हजार बुगटी, मिसूरीज, कल्पर्स और नवाब अकबर बुगटी के अपने फर्स्ट कजन मीर अहमदान खान बुगटी उनका नाम है, और उनका अपना एक पूरा बुगटी, वो रहीजा कबीले के, यानी मीर अकबर बुगटी के फर्स्ट कजन है। इन सब को दरबदर कर दिया गया पूरे पाकिस्तान में और इनकी जमीनों पर कब्जा कर लिया नवाब अकबर बुगटी ने। अब आप पूछिए कल्पर से जाके, मसूरी से और रहीजा से कि भाई अगर ये हुकूक की जंग थी, अगर ये सारा मामला हुकूक का था, तो क्या ये बलोच नहीं थे? 15-20 साल ये दरबदर रहे, डेरा गाजी खान में, मुल्तान में, मुख्तलिफ इलाकों में बिखरे रहे। तो 2003 के आसपास हुकूमत ने फैसला किया कि इन तमाम दरबदर बलोचों को ले जाके वापस उनके इलाकों में आबाद किया जाए। जब ये फैसला हुकूमत ने किया कि इनको वापस अपने इलाकों में आबाद किया जाएगा, इस वक्त नवाब अकबर बुगटी ने बगावत बुलंद कर दी, क्योंकि इन सब के वापस आने का मतलब यह था कि उससे पहले नवाब अकबर बुगटी पीपीएल से और पाकिस्तान हुकूमत से और ओजीडीसी से अरबों करोड़ों रुपए के बेनिफिट्स लिया करते थे। प्राइवेट एयरक्राफ्ट थे, लिमोजीन्स थी, कार थे, जहाज थे, अपना सारा उनका सिलसिला था। और ये सारी रॉयल्टी ये अपने लोगों पर खर्च नहीं करते थे। डेरा बुगटी में मैटरनिटी हॉस्पिटल नहीं है, स्कूल्स नहीं है। जब ये कहना कि सुई में गैस नहीं है या डेरा बुगटी में गैस नहीं है, ये हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं, इसलिए कि वहां पे हाल ये था कि हुकूमत के मुलाजमीन को तनख्वाहें अकबर बुगटी देते थे, यानी वो तनख्वाह अकबर बुगटी के पास जाती थी, अकबर बुगटी उनको तनख्वाह देते थे, अपना हिस्सा रखते थे उसमें से, यानी हुकूमत वहां इस तरह चलती थी और लिटरली पाकिस्तान ब्लैकमेल होता था। जब हुकूमत ने यह फैसला किया कि मीर अहमदान खान बुगटी जो रहीजा हैं उनको, मीर कादिर मिसूरी बुगटी जो मिसूरी हैं, और इस तरह दूसरे जो कल्पर्स हैं, इनको वापस लाके आबाद किया जाए, इस मौके पर अकबर बुगटी ने अफगानिस्तान से मदद मांगी और इनको मदद दी गई और इन्होंने पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ ऐलान जंग किया। अकबर बुगटी के खिलाफ जंग इनके कबीले ने की है, कल्पर्स ने, मिसूरीज ने, रहेजर्स ने, आर्मी ने सपोर्ट किया है इनको। और जब अकबर बुगटी का इंतकाल किस तरह हुआ है, वो एक गार के अंदर थे, उस गार में इनको जब वापस लाके सारे मिसूरीज, कल्पर्स और रहेजर्स आबाद हुए अपने इलाकों में, तो नेचुरली इनकी आपस की दुश्मनी थी अकबर बुगटी के साथ। अकबर बुगटी को खारिज कर दिया अपने कबीले ने, और इस कबीले ने जिरगा किया जिसमें फैसला किया गया कि अकबर बुगटी को पकड़ के लाया जाएगा और मुकदमा चलाया जाएगा और फांसी दी जाएगी। यानी ये खुद बुगटीज ने फैसला किया अपने सरदार के खिलाफ। इस पर अकबर बुगटी छोड़ के चले गए, पहाड़ों में गए, आर्मी इनके पीछे गई, बुगटी कबीला इनके साथ गया और बुगटी कबीले ने आइडेंटिफाई करवाया कि इस जगह के ऊपर अकबर बुगटी हैं। आर्मी के 4-5 ऑफिसर्स अनाम खाली हाथ ऑफिसर्स उस गार में गए और नवाब अकबर बुगटी से निगोशिएट करते रहे कि आप सरेंडर कर दें, हम आपको गिरफ्तार करके लेने के लिए आए हैं। अकबर बुगटी ने उनसे यकीनन ये पूछा कि आप मेरे साथ करेंगे क्या। उसको मालूम था, अब ये फैसला जिरगे का हो चुका था कि बुगटी को ले जाके इसके कबीले के हवाले कर दिया जाएगा, जिनके दर्जनों लोग ये कत्ल कर चुके थे, जिनको निकाला था, 15-20 साल दरबदर किया था, उनकी जमीनों पर कब्जा किया था। अकबर बुगटी एट दैट टाइम कमिटेड सुसाइड, इन्होंने ब्लास्ट किया अंदर, और 5 आर्मी ऑफिसर्स जो खाली हाथ थे वो उस गार में से उनकी लाशें निकली। अब सवाल ये है कि अगर आर्मी ने मारना था तो उस वक्त क्यों अटैक किया जब 5 ऑफिसर्स अंदर थे गार? नहीं, लोग तो कहते हैं कि उन्होंने सुसाइड की थी। ये ऑन रिकॉर्ड भी बात है कि 5 लेफ्टिनेंट, उसमें कर्नल भी थे, मेजर्स भी थे, पूरी यूनिट के ऑफिसर्स थे, वो अंदर गए थे उनसे निगोशिएट करने। लोग तो उनको दलेर भी कहते हैं। ये उनकी कबायली दलेरी हो या उनकी गैरत हो या जो भी मामला हो, द क्वेश्चन इज
کہ اکبر بگٹی ڈائڈ آئدر ایکسیڈنٹلی اور ہی کمیٹڈ سوسائڈ، اس لیے کہ وہ اس کے بعد اپنے قبیلے کے ہاتھ میں جا کے وہ برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ رہیجہ میسوریز اور کلپرز ان پہ مقدمہ چلائیں، جرگے میں فیصلہ کریں اور ان کو پھانسی دیں. تو اٹ میڈ سینس. وہ ایک بہرحال ایک غیرت مند بلوچ تھے اور انہوں نے جو بھی اپنے قبیلے کے ساتھ کیا تھا، جو فصل انہوں نے لگائی تھی وہ خود کاٹی. یہ اصلیت تھی اس ملٹری آپریشن کی کہ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے. آج میر احمدان خان بگٹی جو ہیں وہ ایم این اے الیکٹ ہوئے، وہاں سے 70-80 ہزار ووٹ ملے ان کو. تو کیا یہ بلوچ نہیں ہے جو پاکستان کے وفادار ہیں، لوئل ہیں، پاکستان کے ساتھی ہیں، اور خود کہتے ہیں کہ جو اکبر بگٹی اور جو مریض کے جو لوگ ہیں وہ افغانستان سے مدد لے کر آ رہے ہیں. آپ ان سے پوچھیں نا اصل بات کیا ہے. اور بلاچ مری جو ہیں وہ افغانستان میں قتل ہوا ہے. سوال پوچھنے کا یہ ہے کہ وہ افغانستان میں کیا کر رہا تھا، وہاں کس کے ہاتھوں قتل ہوا؟ وہاں تو پاکستان آرمی نے جا کے نہیں مارا اس کو. یہ ان کے آپس کے جھگڑے تھے جو پیسے پہ، روپے پہ اور اسلحے پر ہوئے. تو دیکھیے اس غلط فہمی میں نہ پڑیں کہ جناب وہاں حقوق کی جنگ ہو رہی ہے اور ہم نے وہاں پہ جا کے بلوچستان کے عوام سے معافیاں مانگنی ہے. بلوچستان کے ساتھ اتنی جاتیاں ہوئی ہیں جو پورے پاکستان کے ہر صوبے کے ساتھ جاتی ہیں. لیکن زید صاحب یہ تو ایک الگ بات ہوگی جب بات کرتے ہیں کہ صوبے کے استحصال کی یا وہاں ڈیولپمنٹ نہیں ہے، پروگرس نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو آپ کتنے قریب سے جانتے ہیں، لیکن میں پیدا اور بڑی بلوچستان میں ہوئی ہوں، میں جانتی ہوں. اب بھی آپ وہاں جائیں تو وہاں پروگرس نام کی فی الحال بھی کوئی چیز نہیں ہے. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. دیکھیے کیا سندھ میں غربت نہیں ہے؟ کیا پنجاب میں غربت نہیں ہے؟ کیا فرنٹیئر میں غربت نہیں ہے؟ ہمارے پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ اس ملک کو تباہ و برباد اس کے غربا نے، غریب لوگوں نے، مساکین نے، ان پڑھ لوگوں نے نہیں کیا. اعلیٰ ترین تعلیم یافتہ لوگوں نے جو باہر سے، امریکہ سے، یورپ سے پڑھے ہوئے تھے، انہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. جو کرپشن ہے، جو قرضے معاف کرائے جاتے ہیں، جو ملک کی دولت ملک سے باہر لے کے جائی جاتی ہے، جو اختیار اور طاقت کا ناجائز استعمال کیا جاتا ہے، جو یتیموں، بیواؤں، مساکین کے مال پر قبضہ کیا جاتا ہے. دیکھیے یہ مسئلہ صرف بلوچستان کا نہیں ہے، پوری قوم کا یہ کرائسس ہے. ہر جگہ غربت ہے، ہر جگہ انسان تکلیف میں ہے، صرف اس وجہ سے کہ جو حکمران ہیں بیت المال کو اپنا ذاتی مال سمجھ کے خرچ کرتے ہیں. اور دقت یہ تو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس. مسئلہ کسی ایک صوبے کا استحصال کا نہیں ہو رہا ہے. یہ ہمارے دشمن انہی باتوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور صوبائیت، لسانیت، فرقہ واریت، قومیت، ان بنیادوں کو استعمال کرتے ہیں. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ پوری قوم تکلیف میں ہے اور پوری قوم کے زخموں پہ مرہم رکھنے کی ضرورت ہے. ہم کو ایکسپلائٹ نہیں ہونا ان پروپیگنڈے سے جو دشمن ہمارے درمیان کرتے ہیں. اگلا سوال ہے about isolating and neutralizing Indian and Zionist assets and how do you recognize them? آپ کے رینکس میں اگر یہ زائنسٹ موجود ہوں تو آپ ان کو کس طرح آئیڈینٹیفائی کریں گے؟ دیکھیے ہماری صفوں میں دشمن کے ایسٹس اور غدار کثیر تعداد میں موجود، ہر لیول پر ہیں. اس میں میڈیا میں بھی ہیں، تھنکرز انٹلیکچوئلز میں بھی ہیں، سیاست دانوں میں بھی ہیں، فوج کے اندر بھی ہیں، اور نیچے ہمارے سب نیشنلسٹ ان ایلیمنٹس میں بھی ہیں جو زمین پر گراؤنڈ پہ رہتے ہیں. ہمیں ابھی بھی پاکستان کی ایک جیل میں ایک ایئر فورس کا ایک ریٹائرڈ افسر قید ہوا ہے جو 1984 میں اسرائیلی اٹیک لے کر آ رہا تھا پاکستان کے نیوکلیر پروگرام پہ، جس اٹیک کا ہم نے ڈسکس کیا. وہ افسر ابھی بھی جیل میں. ایسے دشمن ہر جگہ ہمیں مل جاتے ہیں. میں آپ کو کچھ مثالیں دیتا ہوں. ڈاکٹر قدیر خان کا جو کیس ہوا تھا، جس کے اندر پوری دنیا کا دباؤ یہ تھا پاکستان پر کہ پاکستان ڈاکٹر قدیر خان کو امریکہ کے حوالے کر دے اور پاکستان اپنا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ سب کا سب IAEA کے سامنے اور انٹرنیشنل باڈیز کے سامنے کھول کے رکھ دے. اس وقت پاکستان دباؤ میں تھا اور پاکستان کے اخبارات اس وقت کے اٹھا کے دیکھ لیجئے، بہت بڑی تعداد میں آپ کو اینالسٹ، تھنکرز، رائٹرز ایسے ملیں گے جو یہ پروپیگیٹ کر رہے تھے، جو پاکستان پر دباؤ ڈال رہے تھے کہ پاکستان کو ڈاکٹر قدیر سرنڈر کر دینے چاہیے، سارا نیوکلیر پروگرام، میسائل پروگرام سرنڈر کر دینا چاہیے. یعنی جب قوم دباؤ میں تھی تو یہ اس دباؤ کو بڑھا رہے تھے. جب وہ کرائسس ختم ہو گیا تو آج وہ پھر اچھے بچے بن کے. ٹھیک ہے زید صاحب کنٹینیو کریں گے. فی الحال وقت ہوا ایک بریک کا، ہم حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. زید صاحب اس سے پہلے آپ بات کر رہے تھے ریکگنائزنگ زائنسٹ ایسٹس. تو جو ہمارے تھنکرز، انٹلیکچوئلز میں ایسے لوگ شامل ہیں کہ جو پروپیگیٹ یہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو اپنی آئیڈیالوجی، اپنی آئیڈینٹی، اپنا نیوکلیر اور میسائل پروگرام کمپرومائز کر دینا چاہیے اس خوف سے کہ امریکہ حملہ کر دے گا. ان کو ریکگنائز کر لیں. جو یہ باتیں کرتا ہے یہ ان کے ایسٹس اور ان کے ایجنٹس ہیں. اسی طریقے سے گراؤنڈ لیول پر آئیے.